उसका पूरा रिकॉर्ड हमारे पास डिजिटल फॉर्म में भी मौजूद है। वो वीडियोस भी है, ऑडियोज भी है, स्क्रीन शॉट भी है। जितनी प्रोसीडिंग्स हुई है वो कैमरा के आंख में हमने सारा स्टोर किया हुआ था। लेकिन एक इवेंट हुआ था जिसके नतीजे में FIA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल ऑफिस से सारा रिकॉर्ड ले चुकी थी। हमने की थी कि आप FIA को ऑर्डर करे, वो रिकॉर्ड आपके सामने पेश करे, या वो रिकॉर्ड हमें दे दे या हमें एक्सेस दे दे, हम उस रिकॉर्ड की फोटो कॉपी कर ले, उसकी एक्सेस एक और सेट बना ले ताकि हम आपकी असिस्टेंस करें। था कि आप किसी और अदालत जाके आप उसकी असिस्टेंट से अपने डॉक्यूमेंट सिक्योर कर ले। उसके बाद हमने FIA के कोर्ट में हमारा सारा रिकॉर्ड हमें दिया जाए, जो रिकॉर्ड हम इलेक्शन कमीशन के सामने सबमिट कर चुके हैं इंटर पार्टीज इलेक्शन का। उसके लिए कोर्ट ने FIA को ऑलरेडी नोटिस किया है। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला वो रिकॉर्ड हमें जल्द मिल जाएगा। आज भी हमने ये गुजारिश इलेक्शन कमीशन के सामने रख दी, जिसके नतीजे में इलेक्शन कमीशन ने केस 22 तारीख दिया। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला, अगरचे इलेक्शन कमीशन ने हमें दीवार के साथ लगाया है, लेकिन फिर भी हमें उम्मीद है शायद इलेक्शन में भी एक कॉमन सेंस प्रिवेल करेगा, वो हमें दीवार में नहीं चुनेगी इंशाअल्लाह ताला। इस मर्तबा हमें उम्मीद है 22 तारीख तक अगर हमारा रिकॉर्ड हमें मिला 22 को, तो इंशाअल्लाह ताला ये इंट्रा पार्टीज इलेक्शन का केस अपने अंजाम तक पहुंचेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बेहतरीन इलेक्शन करवाए थे। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि ये हमारा जो सर्टिफिकेट है ये हमें मिलेगा। प्रोसीडिंग जो सुप्रीम कोर्ट वाली, ये बताइएगा कि आइंदा दिनों हुकूमत तरमीम लेके आ रही है, तहरीक इंसाफ के कितने अरकान असेंबली राब्ते में हैं, कितने गायब हैं? क्या देखिए, हमारे एक आद के सिवा बाकी हमारे साथ सारे राबिते में और बेहतरीन है। और मैं एक चीज वाज़ेह करना चाहता हूँ कि ये एक हुकूमत की सवाबदीद है, वो तरमीम करना चाहता है और उसके पास 2/3 तरमीम नहीं होती, 2/3 मेजॉरिटी नहीं भी होती, और वो कंसेंसस डेवलप करके करते हैं। लेकिन जिस तरीके से ये किया है, इसके लिए ये बिल्कुल गैर आईनी, गैर कानूनी और सारी रूल्स के खिलाफ वर्जी है। दूसरी बात ये कि जो कवानीन हो रहे हैं, अगर आप ऐसे करें कि नेशनल सिक्योरिटी के बलबोते आप लोगों को उठाए और फिर हाई कोर्ट के पास जुरिसडिक्शन ना हो, आप जजेस को उनकी मर्जी के बगैर ट्रांसफर करें, आप कोर्ट बना ले और सुप्रीम कोर्ट एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की तरह लग जाए, तो मैं समझता हूँ इस किस्म की जो है ना कानून में कोई गुंजाइश नहीं है। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि ये जो तरामीम आ रही है नाकाम होगी इंशाअल्लाह। कल वजीर कानून ने आपसे वादा किया था कि वो मुसवदा जो है हुकूमती मुसवदा वो आपको फराम करेंगे, तो देखिए कल हमारी फैक्ट फाइंडिंग कमेटी थी जो आप उसमें मौजूद थे। उन्होंने वैसे लाइटर मूड में कहा कि हम आपको मुसवदा देंगे, क्योंकि बातों बातों में ये बात चली कि मुसवदा अभी तक बना है कि नहीं। ना हुकूमत का कोई मुसवदा हमारे पास आया है, ना हमने उससे कोई मुसवदा लेने की कोई ख्वाहिश की है। लेकिन ये बात जरूर है कि लास्ट मोमेंट तक जब भी हमारे उनके साथ बात चलती रही, उनमें से किसी एक के पास कोई भी मुसवदा नहीं था। ना हमारे पास मुसवदा दिया है, ना हमें कहीं उनके ब्रीफ दिया है, सिवाय जबानी बातों के। सर, जब लॉ मिनिस्टर को मिलेगा वो आपको देंगे, अभी तो खुद वेट कर रहे हैं। पार्टी इलेक्शन करीब आते हैं तो साजिश शुरू हो जाती है कि बैरिस्टर गौहर खान को हटा दिया गया। तो सर, आप इस वक्त चेयरमैन PTI हैं, और दूसरा ये साजिश करने वाले कौन है? देखिए, मैं सबसे पहले आपको बताऊं कि लोग ये कोशिश कर रहे हैं, बाकी बात आपकी ठीक है। उसकी रीजन ये है, सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को कहा था कि अगर आप पार्टी कैंडिडेट जो है वो आजाद हो गए, और शायद कुछ लोग कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा ही हो, जो ये बारहा कोशिश कर रहे हैं कि मैं चेयरमैन न रहूं, या ये कि मैंने रिजाइन किया हुआ, क्योंकि उस ऑर्डर के मुताबिक और कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक हमारे पार्टी के अगर मैं रिजाइन करूं तो जब तक इलेक्शन ना हुआ हो पार्टी बगैर चेयरमैन की होगी। इंशाल्लाह ये सारे नाकाम होगी। ये उन्होंने बिल्कुल झूठ बोला था। ये आपके सामने फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं, इन्होंने भी इस बात की तरदीद की थी कि खान साहब ने कोई ऐसा जिक्र नहीं किया था। सर, मैं वहाँ पे मौके पे मौजूद था, फैसल चौधरी वहाँ पे मौजूद थे, मेरे सामने कोई ऐसी बात नहीं की गई, और मैं समझता हूँ कि ये हमारी पार्टी को और पार्टी के इत्तेहाद को नुकसान पहुँचाने के लिए एक मलाइन एफर्ट की गई। इसकी तरदीद हमारे इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी कर चुके हैं,
اور اس بات پہ میں موقع کا گواہ ہونے کے عینی گواہ جس کو کہتے ہیں آپ لوگ، تو ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. چیئرمین ہمارے گور صاحب ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے بھی، اور قائد ہمارے جو ہیں وہ عمران خان ہیں، اور عمران خان صاحب کی کال پہ ہم سب اکٹھے ہیں اور متحد بھی ہیں. اور جہاں تک آئینی ترمیم میں آپ کی اجازت سے کل بلوچستان ہائی کورٹ بار کے صدر جو حریفال صاحب کی جو تقریر تھی وہ پاکستان کے تمام وکلاء کا وہی مطمع نظر ہے. ہم 25 اکتوبر کے بعد اس چیف جسٹس کو کسی صورت بھی کسی عدالت کا چیف جسٹس نہیں مانیں گے، اور ہم اس کی مذمت بھی کریں گے، مزاحمت بھی کریں گے، اور اپنا آئینی اور قانونی حق بھی استعمال کریں گے. دیکھیں، میں سب سے پہلے آپ کو بتاؤں کہ لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں، باقی بات آپ کی ٹھیک ہے. اس کی ریزن یہ ہے، سپریم کورٹ نے نواز شریف کو کہا تھا کہ اگر آپ پارٹی ہیڈ جو ہے وہ آزاد ہو گئے، اور شاید کچھ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ایسا ہی ہو، جو یہ بارہا کوشش کر رہے ہیں کہ میں چیئرمین نہ رہوں یا یہ کہ میں نے ریزائن کیا ہوا، کیونکہ اس آرڈر کے مطابق اور کنسٹیٹیوشن کے مطابق ہمارے پارٹی کے اگر میں ریزائن کروں تو جب تک الیکشن نہ ہوا ہو پارٹی بغیر چیئرمین کی ہوگی. انشاءاللہ یہ سارے ناکام ہوگی. یہ انہوں نے بالکل جھوٹ بولا تھا. یہ آپ کے سامنے فواد چودھری صاحب موجود ہیں، انہوں نے بھی اس بات کی تردید کی تھی کہ خان صاحب نے کوئی ایسا ذکر نہیں کیا تھا. سر، میں وہاں پہ موقع پہ موجود تھا، فیصل چودھری وہاں پہ موجود تھے. میرے سامنے کوئی ایسی بات نہیں کی گئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری پارٹی کو اور پارٹی کے اتحاد کو نقصان پہنچانے کے لیے ایک ملائن ایفرٹ کی گئی. اس کی تردید ہمارے انفارمیشن سیکرٹری بھی کر چکے ہیں، اور اس بات پہ میں موقع کا گواہ ہونے کے عینی گواہ جس کو کہتے ہیں آپ لوگ، تو ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. چیئرمین ہمارے گور صاحب ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے بھی، اور قائد ہمارے جو ہیں وہ عمران خان ہیں، اور عمران خان صاحب کی کال پہ ہم سب اکٹھے ہیں اور متحد بھی ہیں. اور جہاں تک آئینی ترمیم میں آپ کی اجازت سے کل بلوچستان ہائی کورٹ بار کے صدر جو حریفال صاحب کی جو تقریر تھی وہ پاکستان کے تمام وکلاء کا وہی مطمع نظر ہے. ہم 25 اکتوبر کے بعد اس چیف جسٹس کو کسی صورت بھی کسی عدالت کا چیف جسٹس نہیں مانیں گے، اور ہم اس کی مذمت بھی کریں گے، مزاحمت بھی کریں گے، اور اپنا آئینی اور قانونی حق بھی استعمال کریں گے. دیکھیں، میں سب سے پہلے آپ کو بتاؤں کہ لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں، باقی بات آپ کی ٹھیک ہے. اس کی ریزن یہ ہے، سپریم کورٹ نے نواز شریف کو کہا تھا کہ اگر آپ پارٹی ہیڈ جو ہے وہ آزاد ہو گئے، اور شاید کچھ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ایسا ہی ہو، جو یہ بارہا کوشش کر رہے ہیں کہ میں چیئرمین نہ رہوں یا یہ کہ میں نے ریزائن کیا ہوا، کیونکہ اس آرڈر کے مطابق اور کنسٹیٹیوشن کے مطابق ہمارے پارٹی کے اگر میں ریزائن کروں تو جب تک الیکشن نہ ہوا ہو پارٹی بغیر چیئرمین کی ہوگی. انشاءاللہ یہ سارے ناکام ہوگی. یہ انہوں نے بالکل جھوٹ بولا تھا. یہ آپ کے سامنے فواد چودھری صاحب موجود ہیں، انہوں نے بھی اس بات کی تردید کی تھی کہ خان صاحب نے کوئی ایسا ذکر نہیں کیا تھا. سر، میں وہاں پہ موقع پہ موجود تھا، فیصل چودھری وہاں پہ موجود تھے. میرے سامنے کوئی ایسی بات نہیں کی گئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری پارٹی کو اور پارٹی کے اتحاد کو نقصان پہنچانے کے لیے ایک ملائن ایفرٹ کی گئی. اس کی تردید ہمارے انفارمیشن سیکرٹری بھی کر چکے ہیں، اور اس بات پہ میں موقع کا گواہ ہونے کے عینی گواہ جس کو کہتے ہیں آپ لوگ، تو ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. چیئرمین ہمارے گور صاحب ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے بھی، اور قائد ہمارے جو ہیں وہ عمران خان ہیں، اور عمران خان صاحب کی کال پہ ہم سب اکٹھے ہیں اور متحد بھی ہیں. اور جہاں تک آئینی ترمیم میں آپ کی اجازت سے کل بلوچستان ہائی کورٹ بار کے صدر جو حریفال صاحب کی جو تقریر تھی وہ پاکستان کے تمام وکلاء کا وہی مطمع نظر ہے. ہم 25 اکتوبر کے بعد اس چیف جسٹس کو کسی صورت بھی کسی عدالت کا چیف جسٹس نہیں مانیں گے، اور ہم اس کی مذمت بھی کریں گے، مزاحمت بھی کریں گے، اور اپنا آئینی اور قانونی حق بھی استعمال کریں گے. تھینک یو سر.